करन दिया तेन मैं स्कूल दाखिल करा के होनी है। अच्छा स्कूल जाया करना है बुबा नाल नहीं जाया करना। शफाक साहब काका तो जो बोलता कह देना पता नहीं समझ नहीं लगती है कि बाजी घर जाता तो कहता वा मैं इन्होंने पढ़न जाना तो घरे मैं कहनी है कि स्कूल जा। शफाक साहब राती मैं ना मूंगी तो मसर की दाल पकाई सी। मैं क्या अगर मैं ना गोश्त का सालन हुण पका लिया तो इन्होंने फिर खाना नहीं है मूंगी मसर की दाल खराब होगी। तो हुण मैं ना लगी अल्लाह ख्याल करे लसन प्याज पा लिया वा। हाय अल्लाह पिज़्ज़ान बेटे ने इन्नी जल्दी है ना हांडी बनाउंदी है। देखो करदा देखो की है पिज़्ज़ान बेटा साइड पे हो जाओ। पिज़्ज़ा नहीं दे लो इशफाक साहब पिज़्ज़ान दे काम लग जाना तेरा हांडी दे नाल बेटा। मैं ना ये सोचा सी मैं चल सवेरे जी सुबह के तकरीबन ना 5-5:30 बजे का टाइम है। तो बहुत ज़्यादा गर्मी है जैसा कि मुझे लगता कि इशफाक साहब सोन भादों के दिन जिन्होंने कहते हो बहुत ज़्यादा गर्मी हुई है सुबह सुबह। तो मैं सोचा कि जल्दी जल्दी ना सुबह सुबह हांडी बना ला लसन प्याज पा के घी पा के पकने वास्ते रख दिता। तो इधर मैं गोश्त धो के भी टोकरी च पा के रख लिया होया वा। बहुत ज़्यादा गर्मी है तो आटा वगैरह गुन के तो रख लिया वा। तो इशफाक साहब को काम पर भेजना जल्दी जल्दी मैंने इस गल दी है कि इशफाक साहब ने जल्दी जल्दी काम पर भेजूगी ना तो इशफाक साहब 10-11 बजे तक फिर के तो फिर छावें बह जाएंगे। तो छावें बह जाएंगे दोबारा फिर 2-4 घंटे आराम करेंगे शाम में दोबारा फिर फेरी लाउणगे तो घर वापस आ जाएंगे। जिन्नी जल्दी मैं घरों भेजूँगी तो उन्नी जल्दी बाहरों फिर ना फेरी ला के घर आ जाएंगे। बहुत ज़्यादा अज सुबह सुबह गर्मी हुई है। अग मैं जलाउण लगी पहले अग जल्दी नहीं सी माशाअल्लाह अग भी काफ़ी ज़्यादा जल गई है। बड़े अच्छा प्याज फ्राई करके ना मैं गोश्त पा के चंगी तरह फ्राई किया करके बाद में नमक मिर्चा पाइया और मैं मेरा मुख्तलिफ तरीके ना गोश्त पकाया हुआ। जी जैसे ही लहसुन प्याज फ्राई हो गया था मैंने इसमें गोश्त डाल के अच्छी तरह से भुना। बाद में मैंने नमक मिर्च और हल्दी मसाले डाल दिए। आज मैंने ज़रा मुख्तलिफ तरीके से ना हांडी बनाई है। जैसे ही हांडी पक जाती है तो ये खोरी वगैरह भी इशफाक साहब ने रखी है तो रोटी भी बनाते हैं और आपके साथ भी शेयर करते हैं। तो इसके ऊपर मैं दे देती हूँ ये ढक्कना और ये जो पास में बर्तन पड़े हुए हैं ना इन्हें उठा के अंदर रखाती हूँ। तो बेटा ये हांडी में डाल लेंगे। मैंने गोश्त को अच्छी तरह से ना फ्राई करके इसमें अब मैंने थोड़ा सा ये पानी डाल दिया है। हाँ जी ठीक वही लेना है। ये थोड़ा सा शोरबा सा बन जाए तो अब इसको मैं ना ऊपर से ढाँप देती हूँ और खुद मैं ना रोटी बनाती हूँ। मैं आटा लेके आई है तो इंशाल्लाह इशफाक साहब आग जलाएंगे तो मैं रोटी बनाऊँगी। मेरी जैसे इशफाक साहब को और अम्मी जान को मैंने खाना दिया तो मेहमान आ गए। तो इशफाक साहब की मोटरसाइकिल भी अचानक से ख़राब होगी तो इशफाक साहब काम पे नहीं जा सके तो मैंने जल्दी से मेहमानों को खाना दिया। तो फिर इशफाक साहब मोटरसाइकिल ठीक करवा के लेके आए तो आते हुए आम लेके आए
تو ان کا اب میں ڈالوں گی اچار اور آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں گی۔ بسم اللہ، چھڑکتے ہیں، بعد میں اسے بالٹی میں ڈالیں گے، اس میں تیل ڈالیں گے۔ اور یہ تو ادھر میں نے بالٹی میں آم ڈال دیے ہیں، آم جیسے ہی ڈالے ہیں اس کے ساتھ ہی میں یہ نمک ڈالوں گی، ساتھ میں ہلدی ڈالوں گی۔ تو میں نا اس میں سرخ مرچ نہیں ڈالوں گی کیونکہ وہ سرخ مرچ جو ہے نا وہ زیادہ پیسی ہوئی ہے۔ تو انشاءاللہ اشفاق صاحب کل کام پہ جائیں گے تو آتے ہوئے دڑا مرچیں لے کے آئیں گے، تو اب اس میں نمک کے ساتھ ہلدی ڈالتے ہیں۔ تو جی میں نے اور یہ میری بیٹی نے نا یہ لہسن بھی چھیل کے رکھا ہے، یہ لہسن بھی اس میں ڈال دیتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، یہ میں نے اس میں آم، نمک، مرچ، ہلدی اور لہسن ڈال دیا۔ اب اس کو اچھی طریقے سے ہلاتی ہوں، ہلانے کے بعد اس میں پھر تیل ڈالوں گی۔ تو جی میں نے نا اس میں نمک، مرچ، ہلدی ڈال کے اچھے طریقے سے اس کو مکس کر لیا ہے، تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو اب اس میں نا یہ تیل پڑا ہوا تھا، یہ تیل تھا پچھلے سال میں نے جو اچار ڈالا تھا نا، وہ اچار میں نے ہمسایوں کو دے دیا تھا۔ یہ تیل میں نے اتار لیا تھا اوپر سے، میں نے سوچا تھا چلو یہ جب نیا اچار ڈالوں گی تو اس میں یہ کام آ جائے گا۔ تو اب یہ جو تیل ہے نا، اب اس بسم اللہ پڑھ کے اس میں ڈال لیں گے۔ بسم اللہ۔ تو جی یہ دیکھیں میں نے اچار ڈال لیا، اس میں تیل بھی ڈال دیا ہے۔ اس میں نے نا وہ زیرہ وغیرہ نہیں ڈالا کیونکہ گرینڈر خراب ہوا تھا، میں نے سوچا گرینڈر ٹھیک کروا کے نا پھر اس میں پیس کے ڈالوں گی۔ تو اب اسے اچھے طریقے سے ہلا کے نا اسے اوپر سے بند کر دیتی ہوں۔ جی میں نے اسے اچھی طرح سے مکس کر دیا ہے، اب اس کے اوپر ڈھکن دے کے اسے اچھی طریقے سے بند کر کے اسے محفوظ کر دیتے ہیں۔ تو جی اب یہ بالٹی اٹھاتے ہیں، یہ کافی زیادہ برتن بھی دھونے والے ہوئے پڑے ہیں، ان کو بھی دھوتے ہیں۔ اس بالٹی کو اٹھا کے نا اب اندر کمرے میں رکھتے ہیں۔ اب یہاں ہو گیا ہے وقت شام کے کھانے کا، تو شام کا بھی زیادہ وقت تو نہیں ہوا، 4 بج چکے ہیں۔ تو میں نے سوچا کہ جلدی سے نا یہ عربی اور آلو کا سالن بنا لیتی ہوں۔ صبح میں نے گوشت بنایا تھا، مہمان آئے تھے، اس لیے اب میں عربی اور آلو کا سالن بناؤں گی۔ تو دھوپ بہت زیادہ ہے، تو میں نے سوچا جلدی سے آہستہ آہستہ سبزی بناتی ہوں۔ فیضان بیٹا سویا ہوا ہے، تو اگر فیضان بیٹا اٹھ گیا تو اس نے پھر کچھ نہیں کرنے دینا۔ تو جی ویورز جہاں بھی رہیں خوش رہیں، آباد رہیں۔ تو جی ویورز آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیا کریں، ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیا کریں۔ اللہ پاک آپ کے کاروبار، عزت مال جان میں ڈھیر و ڈھیر برکتیں دے، آمین ثم آمین۔